कराची और लाहौर की मार्केट में हिफाजती इकदाम पर अमल न करने पर इंतजामिया का एक्शन। कराची की बड़ी मार्केट, जैनब मार्केट, विक्टोरिया मार्केट, गोल प्लाजा पुलिस ने सील कर दी। यूनिवर्सिटी रोड की दुकानें भी बंद करवा दी गईं। लाहौर में शॉपिंग के शौकीन बच्चों को साथ लेकर मार्केट पहुंच गए। कपड़ों और जूतों की चाहत में सब भूल गए। अनारकली मार्केट और मॉल रोड पर पुलिस की हिदायत भी बेकार। पंजाब हुकूमत का आज रात से कुछ मार्केट बंद करने का ऐलान। सिंध में कोरोना के जवाबित की खिलाफवर्जी पर अब 10 लाख रुपए जुर्माना होगा। इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा समेत कई शहरों के बाजारों में लोगों का रश, सड़कों पर ट्रैफिक जाम। पंजाब भर के बाजारों में छोटे बच्चों और बुजुर्गों के निकलने पर पाबंदी आयद। टाइगर फोर्स के रजाकार बाजारों में तैनात। सिंध में उलमा कराम की मशवरत से इज्तिमात पर पाबंदी बरकरार रहेगी। पाबंदी तमाम मजहबी सरगर्मियों, जुलूस और रैलीज पर होगी। महकमा दाखिला सिंध ने नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महकमा दाखिला सिंध के मुताबिक 23 अप्रैल के नोटिफिकेशन की तमाम पाबंदियां बरकरार रहेंगी। मुल्क में कोरोना के 3079 नए केसेस सामने आ गए। मूजी वायरस से मुतासर अफराद की कुल तादाद 34,184 हो गई। 47 नई अमवात के बाद जाम हक अफराद की तादाद 753 हो गई। कोरोना मुतासरीन की तादाद सिंध में 13,434, पंजाब में 13,225, खैबर पख्तूनख्वा में 5,021 और बलूचिस्तान में 2,158 हो गई। विफाकी वजीर असद उमर ने एक बार फिर खबरदार किया कि आवाम की सहूलत के लिए लॉकडाउन में नरमी की, लेकिन कोरोना के फैलने का खतरा बदस्तूर मौजूद है। SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। साबिक सदर आसिफ जरदारी कहते हैं हुकूमत कोरोना वायरस से लड़ने की बजाय ऑपोजिशन से लड़ रही है। वजीर आजम इमरान खान परवेज मुशर्रफ के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। सूबों के आईनी और मालियाती इख्तियारात कम करना चाहते हैं। पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर जमान कायरा का आसिफ अली जरदारी से टेलीफोनिक राबता। कोरोना वायरस, सियासी सूरत हाल और पार्टी उमूर पर तबादला ख्याल। जरदारी साहब, कौमी इत्तेफाक की राय से कोई इनकारी नहीं। आईनी तरमीम पर बहस मुबाहिसा जमहूरी अमल का हिस्सा है। वज़ीर इत्तलात सेनेटर शिबली फराज का रद्द अमल, कहा 18वीं आईनी तरमीम पर किसी एक जमात की इजारादारी नहीं हो सकती। हमें बताया जाता है इदारे बने हुए हैं, लंबे लंबे इदारे हैं और उनकी लंबी लंबी मीटिंग्स होती हैं। ये बता दें पाकिस्तान की कोरोना वायरस के खिलाफ स्ट्रेटेजी क्या है। जिस दिन प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा मैं लॉकडाउन नहीं करूंगा, उसी दिन प्राइम मिनिस्टर साहब के घर के गेट के बाहर कर्फ्यू लगा हुआ। तो मुल्क में हो क्या रहा है, मैं तो ये सवाल करता हूँ। शाहिद खाकान अब्बासी की वज़रा पर तनकीद, हुकूमती कारकर्दगी पर भी सवालात उठा दिए। कहा मुल्क में कंफ्यूजन है, यहाँ हो क्या रहा है, बताया जाए मुल्क में कोरोना वायरस से निपटने के लिए क्या हिकमत अमली है। वज़ीर आज़म ने कहा था लॉकडाउन नहीं करेंगे, फिर कहा अशराफिया ने लॉकडाउन कर दिया। 18वीं तरमीम कोरोना फैलने की बड़ी वजह है, तो हम कल ही से खत्म करने को तैयार हैं। अफसोस से कहना पड़ता है जितनी भी अपोजिशन की तरफ से तकारीर हुई, सारा का सारा जो हदफ था वो बजाय इसके कि वो बीमारी हदफ होती, वो हुकूमत को हदफ बनाया गया। कहा गया खबरदार 18वीं तरमीम को का जिक्र भी ना छेड़े। ऑर्डिनेंस जो सिंध ने पास किया उसके अंदर ऐसी चीजों का जिक्र किया जिसका ताल्लुक वफाकी हुकूमत से। एक तरफ 18वीं तरमीम का वावेला और दूसरी तरफ 18वीं तरमीम की हुदूद से तजावुज। 18वीं तरमीम में कई इशूज हैं। सिंध हुकूमत ने लॉकडाउन के दौरान बिजली और गैस के बिलों से मुतालिक ऐसे इकदाम किए जिसका ताल्लुक विफाक से था। विफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद कौमी असम्बली के इजलास के दौरान सिंध हुकूमत पर बरस पड़े। कहा गरीब का ख्याल रखना क्या कंफ्यूजन है। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी ने वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी को जवाबी खत में कहा है कि वज़ीर साइंस और टेक्नोलॉजी जुम्मा 15 मई को ऐवान में आकर बताएं कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मुतालिक तहकीक किस स्टेज पर है, और ये भी बताएं कि उनकी अपनी वजारत कोरोना वायरस पर क्या तहकीक कर रही है।
फवाद चौधरी ने डिप्टी स्पीकर को खत लिखकर रवा इजलास में आने से माजूरी जाहिर की थी और कहा था कि ऐवान में सियासी तकरीरों के बजाय कोरोना वायरस के फैलाव से मुताल्लिक तहकीक पर ब्रीफिंग दी जानी चाहिए। कायदे हिस्से खिलाफ शहबाज शरीफ कहते हैं कि नैब नयाजी गठजोड़ पर अफसोस है, कोई प्रोपेगेंडा आपकी नाअहली और खराब हुक्मरानी छुपा नहीं सकता। इमरान खान ने इल्जाम लगाया कि पैनामा केस में खामोशी इख्तियार करने पर अपने फ्रंटमैन जावेद सादी के जरिए 10 अरब रुपए देने की पेशकश की, फिर मुल्तान मेट्रो में गड़बड़ का इल्जाम लगाया। शीन ने इस बेबुनियाद इल्जाम को मुस्तरद किया। आज तक अदालत में इन इल्जामात के हक में एक सबूत पेश नहीं किया जा सका। मामले खुसूसी बराह एहतसाब मिर्जा शहजाद अकबर कहते हैं शहबाज शरीफ ने दर्जनों कंपनीज अपने बच्चों के मुलाजमीन के नाम पर बनाई। जिन मुलाजमीन के नाम पर कंपनीज बनी उनकी तनख्वाहें 18,000 से 70,000 तक हैं। सबूत के तौर पर चेक की कॉपीज मौजूद हैं। शहबाज शरीफ का आज बयान आया है कि वो अपने बच्चों के मामलात के जिम्मेदार नहीं। कहा कि शहबाज शरीफ ने बरतानवी सहाफी पर मुकदमा दायर कर दिया लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं की। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने कहा है कि शहजाद अकबर एक भी ऐसा चेक दिखाएं जिस पर शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज शरीफ या सलमान शहबाज शरीफ के नाम या दस्तखत हो। शरीफ खानदान का तमाम बिजनेस कानून के मुताबिक FBR में जाहिर शुदा है। शहजाद अकबर साहब जिन कंपनीज का जिक्र कर रहे हैं उनमें कौन सा गैर कानूनी अमल है, किस कानून की खिलाफ वर्जी है, कौन सी करप्शन है, इख्तियारात का कौन सा गलत इस्तेमाल है, कौन सा कमीशन है, कौन सा किकबैक है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का कोयटा गैरिजन में बने करंटीना मरकज का दौरा, कोरोना रिलीज सरगर्मी में मसरूफ नौजवानों से गुफ्तगू। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ सदर्न कमान हेडक्वार्टर पहुंचे जहां उन्हें सिक्योरिटी सूरत हाल, ऑपरेशन तैयारियों और बॉर्डर मैनेजमेंट खुसूसन अफगानिस्तान और ईरान सरहद पर बाढ़ लगाने के मामलों पर ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ को पाक फौज की जानिब से कोरोना वायरस से निपटने के लिए सिविल इंतजामिया की मामलत से और इलाके की समाजी और माशी तरक्की के लिए किए गए इकदाम पर पेशरफ्त से आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आला पंजाब उस्मान बुज़दार बयान रिकॉर्ड कराने के लिए चीनी तहकीकाती कमीशन के सामने पेश। कमीशन ने उन्हें चीनी पर मिल्स को दी गई 3 अरब रुपए की सब्सिडी देने के मामले पर बुलाया था। वज़ीर-ए-आला सिंध ने चीनी कमीशन के सामने पेश होने से इनकार कर दिया। एडवोकेट जनरल सिंध ने कमीशन को खत लिख दिया। कहा कि TOR के मुताबिक कमीशन वज़ीर-ए-आला सिंध को तलब नहीं कर सकता। FIA वज़ीर-ए-आला सिंध को तलबी का नोटिफिकेशन वापस ले। सिंध हाई कोर्ट का तमाम सरकारी और निजी अस्पतालों को इमरजेंसी वार्ड और OPDs फौरन खोलने का हुक्म। कोरोना के अलावा दीगर मरीजों का इलाज न करने वाली अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। सिंध हाई कोर्ट ने CEO हेल्थ केयर कमीशन को भी तलब कर लिया। कोरोना वायरस लॉकडाउन में नरमी के बाद लाहौर हाई कोर्ट का सूबे भर के सेशन जजेस को मुस्तहक कैदियों की जमानत की दरखास्तें वसूल करने का हुक्म। बरास्ते में कहा गया कि 10 साल तक सजा वाले जराम में मुलविस कैदियों, हर किस्म के जराम में मुलविस खवातीन और कम उम्र कैदियों की जमानत की दरखास्तें तलब की जाए। नैब रावलपिंडी ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और उनके बेटे को कल तलब कर लिया। नैब LNG मुआहिदों के दौरान मुबैना अकाउंट ट्रांजैक्शन से मुतालिक सवालात करेगा। आमदन से ज्यादा असासाजात केस में पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह के अहल खाना की गिरफ्तारी के लिए नैब ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। खुर्शीद शाह की 2 बीवियों, बेटे ज़ीरक शाह और भतीजे की जमानत का फैसला भी चैलेंज। नैब ने तमाम मुल्ज़िमान की जमानतें मनसूख करने और सिंध हाई कोर्ट का 22 अप्रैल का फैसला कल अदम करार देने की इस्तदा कर दी। अमल उमर केस कराची में पुलिस की गोली से जाँ बहक 10 साला अमल उमर के वालिदैन ने निजी अस्पताल नेशनल मेडिकल सेंटर पर हरजाने का दावा दायर कर दिया। सिंध हाई कोर्ट में दायर दावे में हुकूमत सिंध और सिंध पुलिस को भी फरीक बनाया गया है।
کراچی میں 10 مئی سے لاپتہ بچوں کی لاشیں منگو پہ روڈ پر نایا ناظم آباد کے قریب کار سے مل گئیں. دونوں بچوں کو قتل کیا گیا ہے. ایم ایل او عباسی شہید اسپتال کے مطابق دونوں بچوں کے سروں پر کنڈالے سے وار کیے گئے. 4 سالہ دانش زبیر اور 7 سالہ عبید سعید کے سروں کی ہڈیاں ٹوٹی ہوئی ہیں. ڈیتھ سرٹیفکیٹ کے مطابق بچوں کے سر پر وزنی چیز سے چوٹ لگی. وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ یورپین یونین کے GS+ معاہدے سے پاکستان کی تجارت مستفید ہوئی ہے. معاہدے میں شامل انسانی حقوق کے 6 کنونشن سمیت ہم تمام 27 بین الاقوامی کنونشنز کے تحت پاکستان اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے کے لیے پرعزم ہے. یہ معاہدے ہمارے لیے سود مند ہیں. اقتصادی رابطہ کمیٹی نے زرعی ریلیف پیکج کی منظوری دے دی. پیکج کو SMEs پیکج کا حصہ بنایا جائے. SMEs کے لیے 100 ارب روپے کا پیکج جاری کیا جا رہا ہے. کاشتکاروں کو کھاد پر 37 ارب روپے کی سبسڈی فراہم کی جائے گی. زرعی قرضوں پر 8 ارب 80 کروڑ روپے کا ریلیف فراہم کیا جائے گا. PTI دور حکومت میں قرضے ملک کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے. پونے 2 سال میں قرضوں میں 12,941 ارب روپے کا اضافہ. سرکاری دستاویز کے مطابق ملکی اور غیر ملکی قرضہ 42,820 ارب روپے تک پہنچ گیا. نون لیگ کی دور حکومت میں قرضوں کے بوجھ میں 15,561 ارب روپے کا اضافہ ہوا. پیپلز پارٹی کے 5 سالہ دور میں قرضوں میں 8,200 ارب روپے اضافہ ہوا. ایڈیٹر ان چیف جنگ اور جیو گروپ میر شکیل الرحمان 62 روز سے قید میں. 34 سال پرانے پراپرٹی کے لین دین کے معاملے پر ابھی تک کوئی کیس رجسٹر نہیں کیا جا سکا. میر شکیل الرحمان کی گرفتاری روزنامہ جنگ، ڈی نیوز اور جیو ٹی وی بند کرنے کی کوششوں کے خلاف ملک گیر احتجاج. اسلام آباد، کراچی، لاہور، راولپنڈی، پشاور، کوئٹہ، بہاولپور، نوابشاہ، ملتان سمیت کئی شہروں میں صحافتی تنظیموں، وکلاء، مزدور تنظیموں، تاجر برادری اور سول سوسائٹی کے مظاہرے. ظلم و جبر نے کشمیر میں لاکھوں زندگیاں برباد کی. جوانوں سے خواب، چھوٹوں سے بچپن، خواتین سے سہاگ اور ہزاروں کی زندگیاں چھین لی. مقبوضہ کشمیر میں کشمیری آزاد ہوتے تو کیسے زندگی گزارتے؟ امیجن کشمیر تصویری مہم نے حقیقت کا تصوراتی حالات سے موازنہ دنیا کی آنکھیں کھول دی. سعودی عرب میں عید الفطر کی چھٹیوں کے دوران مکمل لاک ڈاؤن ہوگا. سعودی حکومت کا ملک بھر میں 23 سے 27 مئی تک مکمل لاک ڈاؤن کا فیصلہ. کل سے 22 مئی تک کاروبار کی اجازت ہوگی. ایران کا تاخیراتوں میں ملک بھر کی مساجد کھولنے کا اعلان. برطانیہ میں کام پر نہ جانے والوں کی تنخواہ کا 80% ادا کرنے کی اسکیم میں توسیع. بھارت میں ٹرین سروس جزوی بحال. آسٹریا کے بعد آئس لینڈ کا بھی ہوائی اڈے پر کورونا وائرس ٹیسٹ کا اعلان. بولیویا میں لاک ڈاؤن کی مدت بڑھانے کے خلاف مظاہرہ، پولیس سے جھڑپیں. دنیا بھر میں 2,94,000 سے زائد زندگیاں لے گیا. امریکہ میں ایک روز میں مزید 1900 افراد جان سے گئے. اموات 83,000 سے اوپر ہو گئیں. اسپین نے 27,000 جانیں لینے والے وائرس کو ملک کی معمر ترین 113 سال کی خاتون نے شکست دے دی. روس میں آج بھی 10,000 سے زائد مریض سامنے آ گئے. 2,42,000 مریضوں کے ساتھ دنیا میں تیسرے نمبر پر آ گیا. وبا کی دوسری لہر کے خدشات. چین کے شہر جیلن میں مکمل لاک ڈاؤن. بھارت میں مریضوں کی تعداد 75,000 سے اوپر ہو گئی. دنیا بھر میں 43,76,000 سے زائد افراد میں اب تک وائرس کی تصدیق. 16 لاکھ سے زائد صحتیاب ہو چکے. وزیر ہوابازی غلام سرور خان نے کہا ہے کہ ہفتے سے SOPs کے تحت محدود فضائی آپریشن بحال کر دیں گے. گلگت بلتستان کا محدود فضائی آپریشن پہلے سے جاری ہے. سول ایویشن اتھارٹی نے اندرون ملک پروازوں کی بندش میں 16 مئی تک توسیع کا اعلان کیا. Bowled in, middle stump. Bowled him. Bowled him. Bowled him.
حسن علی، وہاب ریاض اور محمد عامر سینٹرل کانٹریکٹ سے آؤٹ، سرفراز احمد اے سے بی کیٹیگری میں چلے گئے۔ شاہین شاہ آفریدی اور ٹیسٹ کپتان اظہر علی کی اے کیٹیگری میں ترقی، بابر اعظم کی کیٹیگری اے میں جگہ برقرار۔ پی سی بی نے 18 قومی کرکٹرز کے سینٹرل کانٹریکٹ کا اعلان کر دیا۔ I love my natural heroes, all doctors and nurses. کورونا وائرس کی اس بیماری میں فرنٹ لائن پہ لڑ رہے ہیں، ان کو دل کی گہرائیوں سے سلوٹ۔ ڈاکٹر، نرسز اور پیرامیڈیکل اسٹاف اور رینجرز کو میرا سلام۔ میں پاکستان کے تمام طبی عملے کو سلام پیش کرتا ہوں۔ ہم دادا نرسز پیرامیڈیکل اسٹاف کو سلام دے سکتے ہیں۔ I am supporting my national heroes, all the doctors and nurses of my country. ڈاکٹرز اور نرسز کورونا وائرس کے خلاف اپنی جان کا کھیل کے لڑ رہے ہیں، ان سب کو ہماری طرف سے سلام۔ تم مسیح ہو اس قوم کے، ہمیں تم سے پیار ہے، ہمیں تم سے پیار ہے۔ کورونا وائرس کے خلاف جنگ میں سب سے آگے، دوسروں کی جان بچانے کے لیے خود کو خطرے میں ڈالنے والے ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر طبی عملے کو قوم کا سلام۔ طبی عملہ فرد شناسی اور قربانی کی اعلیٰ مثال بن گیا ہے۔ طبی عملے کی خدمات کا اعتراف کیجیے، اپنے گھر، بالکنی اور گاڑیوں پر سفید پرچم لہرائیں۔ ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے کے لیے تالیاں بجائیں، طبی عملے کے لیے تالیاں بجائیں۔ اظہار یکجہتی کی 10 سیکنڈ کی ویڈیو ہمیں بھیجیں، ہم دنیا کو دکھائیں گے۔ ویڈیو بھیجنے کے لیے ہمارا نمبر آپ کو وائرس سے لڑنے والے طبی عملے کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے امریکہ میں ایئر شو، طیاروں کا فلائی پاس۔ ڈرنا نہیں ہم لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہم لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہمیں لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہمیں لڑنا ہے۔ ارے بابا کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑھنا ہے، کورونا سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہم لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہم لڑنا ہے، نہیں ہم لڑنا ہے۔ اپنی صفائی رکھنی ہے، گھر پہ ہی زیادہ رہنا ہے۔ ارے بابا کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑھنا ہے، کورونا سے ڈرنا نہیں ہمیں لڑنا ہے، ڈرنا نہیں اب لڑنا ہے، ڈرنا نہیں لڑنا ہے۔ بابا کے پیچھے ہمیں ہاتھ دھو کے پڑھنا ہے، ڈرنا نہیں ہم لڑنا ہے، ڈرنا نہیں ہم لڑنا ہے۔ کورونا وائرس سے ڈرنا نہیں لڑنا ہے۔ ڈونکی کنگ بھی آگہی کے لیے میدان میں، ہر طرف ڈونکی کنگ کے گانے کی دھوم۔ اس گانے کو گنگنائیں، ویڈیو بنائیں، جیو نیوز کو بھیج دیجیے، ہمارا نمبر آپ کی میں کمی آ رہی ہے۔ 43% افراد لاک ڈاؤن کے حامی تو 53% مخالف نظر آئے۔ لاک ڈاؤن کی حمایت کرنے والوں میں 28% افراد وائرس کے خاتمے تک اسے جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ گیلپ پاکستان کی سروے رپورٹ۔ عامر بھاشا ڈیم کی تعمیر کے لیے معاہدے پر دستخط ہو گئے۔ وزارت آبی وسائل کے اعلامیے کے مطابق 442 ارب روپے کا ڈیم پارٹ کا ٹھیکہ پاور چائنا اور FWO کے جوائنٹ وینچر کو دیا گیا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے کچھ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ کراچی میں آج رات گئے اور کل صبح سویرے بوندا باندی کا امکان۔ آج سب سے زیادہ درجہ حرارت میر پور خاص میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور میں 36، کراچی 35، اسلام آباد 31، کوئٹہ 33، پشاور 33، گلگت 31، جموں 35، سری نگر 23 اور لیہ میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں ایک بار پھر گراوٹ۔ ٹریڈنگ کے دوران برینٹ کروڈ کی قیمت 58 سینٹ کمی کے بعد 29.4 ڈالر فی بیرل ہو گئی۔ US کروڈ 39 سینٹ کمی کے بعد 25.39 ڈالر فی بیرل کی سطح پر آ گئے ہیں۔ ماہرین کے مطابق قیمتوں میں حالیہ کمی کا سبب کورونا کے پھیلاؤ کی دوسری لہر آنے کے خدشات۔
मुसलसल 8वीं बार दुनिया का बेहतरीन स्विमिंग पूल और पार्क भी मौजूद है। कोरोना वायरस के बायस वर्चुअल तकरीब मुनक्किद की गई। तुर्की में गाड़ी की ड्राइवर ने गलत मोड़ लिया तो सामने से आने वाला मोटरसाइकिल सवार उलटकर सड़क पर जा गिरा। खुशकिस्मती से हादसे में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। चीन में चार्जिंग के दौरान गाड़ी में आग लग गई। कोई तुम्हें फोन पे मैसेजेस करता है, कोई तुम्हारा कांटों में उलझा हुआ आंचल सुलझाते, तो कोई आग से छीन जाते है। तुम्हारे फोन से जिशान को खुला का मैसेज किया है। सेवन स्काई एंटरटेनमेंट की पेशकश ड्रामा सीरियल कहीं दीप जले में क्या खत्म होने वाली है रिदा की आजमाइश की कहानी। जानने के लिए देखिए कहीं दीप जले की आखिरी किस्त, जुमेरात की रात 8 बजे सिर्फ जियो पर। You ever flown one of these things before? No. कोरोना वायरस के बायस जेम्स बॉन्ड सीरीज की नई फिल्म समेत कई बड़ी फिल्म की नुमाइश मुलतवी होने के बाद ऑस्कर अवार्ड्स की तकरीब भी मुलतवी किए जाने का इम्कान। तकरीब फरवरी के बजाय अप्रैल या मई 2021 को मुनक्किद की जाएगी।